फजल चौधरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन्नबिय्यीन। बहुत शुक्रिया जनाब डिप्टी स्पीकर कि आज आपने मुझे बजट के हवाले से ऐवान में गुफ्तगू करने का मौका दिया। जनाब स्पीकर, मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ आज जो हमें इत्तला मिली जिस तरह इसराइल ने ईरान के ऊपर एक बेईमाना हमला किया, ईरान की ख़ुद मुख्तारी को वायलेट किया, इंटरनेशनल कवानीन को वायलेट किया, उसकी हम भरपूर अंदाज से मज़म्मत करते हैं और पाकिस्तान की आवाम ईरान के साथ खड़ी है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ईरान के साथ खड़ी है और इस बुज़दिलाना हमले की जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। जनाब स्पीकर, लीडर ऑफ अपोजिशन ने बजट के हवाले से अपनी इब्तदाइया गुफ्तगू में कुछ सियासी गुफ्तगू की, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल, पाकिस्तान की सिक्योरिटी सिचुएशन और उसके बाद बजट के जो अदाद शुमार हैं वो कुछ तरोड़ मरोड़ के पेश किए। मैं उन दोनों हवालों से जवाब देना की कोशिश करूँगा, लेकिन मैं हैरान इस बात पे हूँ कि लीडर ऑफ अपोजिशन ने बजट से ज़्यादा और अदाद शुमार से ज़्यादा जो फोकस रखा वो खच्चरों और गधों की अफजाइश और उनकी नफ्सियात और उनकी तादाद के हवाले से उन्होंने बहुत फोकस किया। मैं रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए अर्ज़ करना चाहता हूँ, साथ ही उन्होंने फरमाया कि गधों की तादाद में इजाफा हुआ है। ये बात उन्होंने अपनी तकरीर में को 5 दफ़ा से ज़ायद की। तो मैं रिकॉर्ड दुरुस्त करने के लिए बात कहना चाहता हूँ कि उन्होंने ये नहीं फरमाया कि किस सूबे में गधों की तादाद में इजाफा हुआ है। पंजाब में कम अज़ कम नहीं हुआ, ये मैंने वेरीफाई कर लिया है, पंजाब में नहीं हुआ। बाकी किस सूबे में हुआ है ये अपनी बाद में वो वजाहत करें। दूसरी बात ये है जी कि इस वक्त जो माहौल पाकिस्तान में है और जिस सूरत हाल से हम गुजर रहे हैं, अपोजिशन लीडर आप बात सुन लें ना, थोड़ा आप भी बर्दाश्त कर लें। कोई नहीं हम तो आप 4 घंटे आपकी तकरीर सुनी है, बोले आप कंटिन्यू करें। तारिक फजल थोड़ा दूसरी बर्दाश्त कर लो। अब 4 घंटे आपकी तकरीर सुनी है यार, क्या नो क्रॉस टॉक। मैंने कहा 4 घंटे आप चौधरी साहब नो क्रॉस टॉक आप एड्रेस करें। दूसरी सर गुजारिश ये है कि हमारा मुल्क इस वक्त जिस सियासी सूरत हाल से गुजर रहा है उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है कि मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी लाई जाए, मुल्क के अंदर एक आपको इत्तेहाद की कैफियत नज़र आए और आप बहैसियत एक कौम पूरी दुनिया के सामने बंद मुट्ठी की तरह नज़र आने चाहिए। सियासत होती है सियासी मैदान में, लेकिन हमारी जो अपोजिशन है इसका सबसे बड़ा अलमिया ये है कि इन्हें ये नहीं पता कि इनसे गलती कहाँ हुई है। इनसे गलती वहाँ हुई है जनाब स्पीकर कि ये सियासत सियासी मैदान में करने की बजाय रियासत से इन्होंने लड़ाई का आगाज़ किया, रियासती इदारों से लड़ाई का आगाज़ किया और आज भी ये उसी डगर पे आगे बढ़ रहे हैं। जनाब स्पीकर, मैं इस बात पे भी बड़ा हैरान हूँ कि लीडर ऑफ अपोजिशन ने मुतअद्दिद दफ़ा उन्होंने इमरान खान साहब की बहादुरी के किस्से जो हैं उनका जिक्र किया और हमारी तरफ इशारा करके कहा कि जनाब इन्होंने फ़ैसला करने में ताख़ीर की। ख़ास तौर पे जो भी पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान इंडिया में कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसमें जिस सूरत के साथ और विद इन सेकेंड्स जो पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किया, जिसे पूरी आलमी दुनिया ने देखा, उसके हवाले से भी इन्हें कोई शक है आज तक। मैं हैरान हूँ कि मैंने पहला पाकिस्तानी देखा है कि मुझे इनकी हुब्बुल वतनी पे कोई शक नहीं है, लेकिन मैं हैरान हूँ कि पहला पाकिस्तानी देखा है कि जो पाकिस्तान के इंडिया के ख़िलाफ़ 10 मई का जो एक इंतहाई ज़बरदस्त और एक आप ये कहें कि जन्नाटेदार जवाब था, उस पर भी इन्हें कोई शक है। और तारीफ ये उस अमल की कर रहे हैं कि जब पुलवामा के बाद यहाँ बैठे हुए लीडर ऑफ अपोजिशन ने प्राइम मिनिस्टर को कहा कि जनाब इस पर एक्शन करें, तो यहाँ मेरे सामने जो कुर्सी है इस वक्त जो वज़ीर आज़म यहाँ बैठा था उसके अल्फाज थे कि मैं क्या करूँ, मीडिया पे हमला कर दूँ। ये अल्फाज थे उस वक्त के वज़ीर आज़म के, जिनकी बहादुरी के किस्से बयान किए जा रहे हैं और हमें कहा जा रहा है कि जनाब आप ज़रा अपने तर्ज अमल पर गौर करें। जनाब स्पीकर, मुझे इस पर अगर आप इजाज़त दें तो वाक़या याद आया। ज़ाहिर है अपने से वाबस्ता हर चीज़ की बंदा तारीफ़ करता है। एक शख्स था, उसका वालिद जो है वो चोर था
اب وہ قصہ بیان کر رہا ہے اپنے والد کا, کہتا ہے ابا حضور, ابا بیشتی چوری کرنے کے لیے فلاں کے گھر گئے, وہ آگے بے ایمان اپنے گھر میں نماز پڑھ رہا تھا اور جاگ رہا تھا. جو اپنے گھر میں نماز پڑھ رہا ہے وہ بے ایمان ہے. ابا حضور بیشتی ہیں, وہ چوری کرنے کے لیے تشریف لے گئے. تو خدا کے لیے حقائق کو اتنا تروڑے مروڑیں جو کہ ڈائجسٹ ہو سکے, جو ہضم ہو سکے. جناب چیئرمین, میں گزارش کروں گا کہ آج میں نے کیوں کہا کہ آج آپ کو اتحاد کی ضرورت ہے, اور آج آپ کو جس سچویشن سے آپ گزر رہے ہیں وہ سچویشن کیا ہے. بنیادی طور پہ میں لمبا اس وقت نہیں لوں گا, لیکن اس کا بار بار ذکر کرنا ضروری ہے کہ جو 22 اپریل کو پہلگام کا واقعہ ہوتا ہے, اور اس کے بعد جس طرح وہاں پہ ایک ذہنیت مودی کی شکل میں موجود ہے جو کہ ہندواتا کی ذہنیت ہے, انہوں نے جب ایسکلیشن وہاں پہ انڈیا میں اتنی زیادہ کر دی تو ہمیں پتہ تھا کہ انڈیا نے جو ہے وہ پاکستان پہ حملہ کرنا ہے, جس کے لیے ہم ہمہ وقت تیار تھے, ہماری افواج پاکستان ہمہ وقت تیار تھیں. اور 6 اور 7 مئی کے درمیان جب انڈیا نے حملہ کیا تو ہمارے شاہینوں نے وہ تاریخ رقم کی اللہ تعالیٰ کے فضل سے اور اللہ کی مدد سے, جو آج پوری دنیا کے لیے ایک ٹیسٹ کیس بنا ہوا ہے. 3 سے 4 رافیل طیاروں کا گرانا, ان کے دفاعی سسٹم کو جام کرنا, اور اس کے ساتھ ساتھ سائبر وار کے ذریعے انہیں شکست دینی, یہ ایک ایسی تاریخ تھی کہ جو آج دنیا اس پہ سٹڈی کر رہی ہے. اور اس کے بعد جب 9 مئی کی رات کو انہوں نے دوبارہ رات کی تاریکی میں ہمارے ایئر بیسز پہ حملہ کیا, تو اس کے بعد جو جواب آیا 10 مئی کی صبح نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی گونج میں, اس کے بعد انڈیا کے راجوڑی سے لے کے پٹھان کوٹ تک ایک ایک ایئر بیس کے اوپر جو حملہ کیا گیا, اور ہماری ایئر فورس نے دوبارہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ظہیر بابر سدھو صاحب ایئر چیف کی کمانڈ میں اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی قیادت میں جو افواج پاکستان کا رسپانس تھا, اللہ تعالیٰ نے نہ صرف ان کا, پاکستان کی سیاسی قیادت کا, پاکستان کے ایک ایک شہری کا, پوری قوم کا, اور پاکستان کا سر پوری دنیا میں فخر سے بلند کیا. آج جب ہمارے دوست جو پاکستان سے باہر پاکستان آتے ہیں, خدا گواہ ہے کہ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم کسی جگہ کے اوپر یورپ میں کسی اور ملک میں امیگریشن پہ اگر اپنا پاسپورٹ دیتے ہیں, جو آج اسی ایوان میں میں نے 2 مہینے پہلے کھڑے ہو کے جواب دیا تھا کہ سبز پاکستان کے سبز پاسپورٹ کو کیسے عزت دی جا سکتی ہے, تو میں نے جواب دیا تھا کہ وہ ہمیں اپنے کردار سے دینی پڑے گی, اپنے عمل سے دینی پڑے گی. پاسپورٹ پہ رنگین تصویریں چھاپنے سے یا اس کو کلر برائٹ کرنے سے عزت نہیں ملتی. آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ 10 مئی کے بعد جو میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ ایک نیا پاکستان جو ہے وہ معرض وجود میں آیا. آج جب پاکستان کا سبز پاسپورٹ دنیا کی کسی امیگریشن کے اس پہ کاؤنٹر پہ جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ پاکستان از اے بریو کنٹری اینڈ یو آر اے بریو نیشن. یہ وہ عزت ہے جو اللہ نے آپ کو دی ہے. اور آگے جس طرح ایک ٹیسٹ کیس میں نے کہا کہ ہم نے پوری دنیا کے لیے چھوڑا ہے, تو ایک ٹیسٹ کیس ہمارے لیے بھی موجود ہے کہ ہم نے اب آگے کیسے بڑھنا ہے. ہم نے پاکستان کی اس عزت کو اور اپنی قوم کی اس وحدت کو برقرار کیسے رکھنا ہے. جناب اسپیکر, اس وقت انڈیا میں جو صورتحال ہے, نریندر مودی جو آر ایس ایس ذہنیت کا ایک شخص ہے جو کہ 100 سال پہلے معرض وجود میں آتی ہے, اور ہندواتا جب تک ہمارے نیبرہڈ میں موجود ہے یہ کانسیپٹ اور یہ تحریک اور یہ تھیری, اس وقت تک اس خطے میں امن کو شدید خطرات لاحق ہیں نریندر مودی کی شکل میں. اور پاکستان اس سے پہلے بھی امن کا گارنٹر تھا, اور آج بھی اس خطے میں ہمیشہ ہم امن کی بات کرتے ہیں. لیکن یہ بات ہم بار بار انڈیا کو اور پوری دنیا کو بتاتے رہے ہیں, آج بھی بتا رہے ہیں کہ اگر دوبارہ انڈیا کی طرف سے کوئی جارحیت ہوئی, انشاءاللہ تعالی پہلے سے زیادہ جذبے کے ساتھ, پہلے سے زیادہ فورس کے ساتھ اس کا جواب دیا جائے گا, اور مزید جوتے مارے جائیں گے انڈیا کو. یہ ہمارا عزم ہے انشاءاللہ.